जेम्स कैमरॉन कौन था? दोस्तों, दुनिया की सबसे सुपर हिट तरीन मूवी टाइटैनिक आपने ज़रूर देखी होगी। ये टाइटैनिक वही मूवी है जिसको जेम्स कैमरॉन ने बनाया। दोस्तों, जेम्स कैमरॉन एक ऐसा शख्स है जो कि अपनी ज़िंदगी की 25 बहारें देखने के बाद वो ये समझ चुका था कि अब वो एक नाकाम इंसान है और अब वो ज़िंदगी में आगे कुछ भी नहीं कर सकता। वो अपनी ज़िंदगी के सफ़र में उसने शादी की, लेकिन उसकी शादी भी नाकाम हो गई। आखिरकार उसने ट्रक ड्राइविंग शुरू कर दी और एक कंपनी का ट्रक चलाता था वो। दोस्तों, इस ट्रक ड्राइविंग करते हुए उसके जहन में अचानक ये ख्याल आया कहीं ना कहीं से कि उसको फ़िल्में देखनी चाहिए। दोस्तों, जेम्स कैमरॉन ने फ़िल्में देखना शुरू कर दी। जब उसने फ़िल्में देखना शुरू की तो उसके जहन में आया कि क्यों ना वो खुद की फ़िल्में बनाए और खुद ही की फ़िल्में लिखे। दोस्तों, ये सोचकर उसने एक प्रोड्यूसर और एक डायरेक्टर के साथ रब्ता किया और उनके साथ मिलना जुलना शुरू कर दिया। दोस्तों, वो अपने दोस्तों के साथ उनके सेट पर जाता और देखता कि वो कैसे फ़िल्में शूट करते हैं, और यूं ही चंद बनती फ़िल्में देखकर उसने अपने आप को ये समझना शुरू कर दिया कि वो भी एक डायरेक्टर बन गया है और अब वो खुद अपनी फ़िल्म को डायरेक्ट कर सकता है। दोस्तों, जेम्स कैमरॉन ने अपने दोस्तों के साथ बैठकर उनके सामने डींगे भी मार दी कि वो भी अब एक बड़ी फ़िल्म बनाएगा और जिसको दुनिया देखेगी और अपनी आंखें भी नहीं झपकाएगी। जेम्स कैमरॉन ने ये बड़े अल्फाज तो बोल दिए थे, लेकिन असल में उसको ABC भी नहीं आती थी। दोस्तों, जेम्स कैमरॉन ने किराए पर एक कैमरा लिया और अपने कुछ दोस्तों को अपने साथ मिलाकर एक फ़िल्म शूट करना चाहिए। फ़िल्म क्या शूट होनी थी दोस्तों, जेम्स कैमरॉन को सिर्फ देखने में ही वो अपने आप को समझने लग गया था कि वो एक डायरेक्टर बन गया है। लेकिन जब हकीकत में उसने फ़िल्म शूटिंग करना स्टार्ट की तो उनसे कैमरा भी कंट्रोल नहीं हुआ, क्योंकि दोस्तों अब आप जानते हैं कि इसके लिए फ़िल्म शूटिंग के लिए कैमरामैन अलग से क्यों हायर किया जाता है, क्योंकि वो अपने काम में एक्सपर्ट होता है और जेम्स कैमरॉन इस काम में बिल्कुल भी एक्सपर्ट नहीं था। कैमरे का इस्तेमाल करते हुए अचानक कैमरा गिरा और कैमरा टूट गया। दोस्तों ने बड़ी मुश्किल से कैमरे को जोड़ा और औने पौने शॉट लेकर एक 5 मिनट की फ़िल्म बना डाली। जब उसके दोस्तों ने उसके साथ फ़िल्म देखी, क्योंकि उस वक्त ये जदीद दौर नहीं था जिस तरह आजकल USB में और दीगर तरह से फ़िल्म देखी जाती है, बल्कि उस वक्त फ़िल्म को सिनेमा हॉल में ही देखा जाता था। तो जब उन्होंने अपनी बनाई हुई उस फ़िल्म को देखा तो वो उनकी हंसी ही ना रुकी कि जेम्स कैमरॉन ने ये क्या किया है। दोस्तों, जेम्स कैमरॉन की अपने दोस्तों के सामने जो रही सही इज़्ज़त थी वो भी अब ख़त्म हो चुकी थी, मिट्टी में मिल चुकी थी। और जेम्स कैमरॉन को समझ आ गया था कि चंद फिल्में बनती देखकर वो प्रोड्यूसर या डायरेक्टर नहीं बन सकता, बल्कि इस काम के लिए उसको इसमें से गुजरना पड़ेगा और इस काम की भट्टी में से होकर उसको ये काम सीखना पड़ेगा। दोस्तों, फिर जेम्स कैमरॉन ने अपना दिन रात एक करके लगा के और प्रोड्यूसर के साथ जान तोड़ मेहनत करके इस काम को सीखा। फिर एक वक्त आया, जेम्स कैमरॉन ने अपने जहन में एक फ़िल्म सोची और उसने सोचा कि अब वो अपनी फ़िल्म खुद डायरेक्ट करेगा। जेम्स कैमरॉन को अपने काम पर मुकम्मल एतबार था और वो काम को मुकम्मल सीख चुका था। उसने एक फ़िल्म सोची जो कि थी द आयरन मैन। उसमें एक लोहे का इंसान होता है जो कि इंसानों पर चढ़ दौड़ता है। दोस्तों, उसने अपनी इस फ़िल्म को लिख डाला और फिर अब बात थी उस फ़िल्म को डायरेक्ट करने की और उस फ़िल्म को बनाने की। इसके लिए जेम्स कैमरॉन के ऊपर कोई भी शख्स पैसा लगाने को तैयार नहीं था, लेकिन जेम्स कैमरॉन को अपने ऊपर एतबार था कि वो एक ना एक दिन ज़रूर कामयाब होगा। तो अचानक जेम्स कैमरॉन के जहन में आया अपने एक दोस्त का ख्याल। जेम्स की एक दोस्त थी कॉलेज के दिनों की जो कि काफ़ी अमीर थी और जेम्स को जहन में था कि वो लड़की ज़रूर उसकी मदद करेगी। जेम्स ने उस लड़की से रब्ता किया और उसको अपनी फ़िल्म के बारे में बताया। उस लड़की ने जेम्स पर एतबार कर लिया और जेम्स को कहा कि ठीक है, मैं पैसे तो इन्वेस्ट कर दूंगी, लेकिन बदले में तुम्हें सिर्फ $1 दूंगी। यानी कि जेम्स कैमरॉन अगर फ़िल्म कामयाब होती है या फ़िल्म फ्लॉप होती है, जो भी होता है, लेकिन जेम्स को सिर्फ $1 मिलेगा। लेकिन जेम्स कैमरॉन दोस्तों इस पर भी राज़ी हो गया, क्योंकि जेम्स कैमरॉन को अपने ऊपर एतबार था कि वो एक कामयाब शख्स ज़रूर बनेगा और उसको अपनी काबिलियत पर पूरा भरोसा था। दोस्तों, फ़िल्म बनना स्टार्ट हुई और करते कराते जेम्स कैमरॉन ने खुद इस फ़िल्म को डायरेक्ट किया और ये फ़िल्म आखिरकार बन गई। फ़िल्म जब बन गई तो अब बात थी इस फ़िल्म को सिनेमा घरों में डिस्ट्रीब्यूट करने की। दोस्तों, जब उन्होंने सिनेमा घरों में डिस्ट्रीब्यूट करने वाली कंपनियों से रब्ता किया तो कोई भी कंपनी इस फिल्म को लेने के लिए तैयार नहीं थी।
صاحب نے یہی کہا کہ یہ ایک ڈبہ فلم ہے اور یہ ایک ہفتے سے زیادہ نہیں چلے گی۔ دوستو جیمز کیمرون کافی پریشان تھا، لیکن اب کیا ہو سکتا تھا، انہوں نے اونے پونے داموں میں یہ فلم بیچ دی۔ جب یہ فلم سینما گھر میں چلی تو لوگ منہ میں انگلیاں دبا کر دیکھتے رہ گئے۔ جو فلم انہوں نے اونے پونے داموں میں بیچی تھی وہ فلم اپنی کاسٹ سے کئی گنا زیادہ پیسے بنا گئی اور وہ فلم سالوں تک سینما ہال پر چلتی رہی۔ دوستو جیمز کیمرون کی اس دوست جس نے اس کو کہا تھا کہ وہ جیمز کیمرون کو صرف $1 دے گی، جیمز کیمرون کی اس کامیابی کے بعد اس نے نہ صرف جیمز کیمرون سے شادی کر لی بلکہ اپنی تمام دولت جیمز کیمرون کے نام بھی کر دی۔ جیمز کیمرون اب ایک اکلوتا بادشاہ بن چکا تھا اور اب اس کو سمجھ آ گیا تھا کہ اس نے کام کیسے کرنا ہے۔ دوستو جیمز کیمرون نہ صرف کامیاب ہو گیا بلکہ اس کی شادی بھی ہو گئی۔ اب اگلا سٹیپ آیا، اس کے بعد جیمز کیمرون نے تقریباً 8 سال تک کوئی فلم نہیں بنائی۔ دوستو 8 سال تک جیمز کیمرون سمندر کی گہرائیوں میں چلا جاتا تھا اور ٹائٹینک کے پاس جا کر ٹائٹینک کا ملبہ دیکھتا اور وہیں پر بیٹھ کر اس کا اسکرپٹ لکھتا تھا۔ دوستو جیمز کیمرون کی یہ سٹوری جو جیمز کیمرون نے بعد میں بتائی ہے کہ وہ ٹائٹینک فلم کا اسکرپٹ نیچے سمندر میں جا کر لکھتا تھا، جب دنیا کو پتہ چلی تو دنیا بھی حیران رہ گئی کہ جیمز کیمرون کس قدر شوقین آدمی تھا۔ دوستو جیمز کیمرون نے تقریباً 600 گھنٹے سے زیادہ ٹائم سمندر کی گہرائیوں میں بتایا ہے۔ جیمز کیمرون نے کہا کہ اس نے 8 سال تک کوئی فلم نہیں بنائی، لیکن 8 سال کے بعد اس نے ٹائٹینک فلم کو لانچ کرنے کا فیصلہ کیا۔ دوستو یہ فلم جب اس نے بنانا شروع کی، جیمز کیمرون کے ساتھ کام کرنے والے لوگ کہتے ہیں کہ جیمز کیمرون بہت اچھا آدمی ہے، لیکن جب وہ کام سٹارٹ کرتا ہے تو پھر اس سے برا آدمی کوئی نہیں۔ دوستو جیمز کیمرون کے ساتھ کام کرنے والے لوگوں نے یہ کہا کہ جیمز کیمرون بہترین سے بہترین شاٹ جس کو دوبارہ فلمانے کی ہرگز ضرورت نہیں ہوتی تھی اس کو بھی کئی بار فلماتا تھا جس کی ہرگز ضرورت نہیں ہوتی تھی۔ اس حال میں جب فلم آدھے میں لٹکی ہوتی تھی تو پروڈیوسرز کو کہیں سے بھی پیسے ارینج کر کے لانا پڑتے تھے اور اس فلم کو آگے چلانا پڑتا تھا۔ دوستو کرتے کراتے جب اس فلم کی شوٹنگ ختم ہو گئی اور اس فلم کو شوٹ کرنے پر تقریباً $20 ملین لگے۔ دوستو $20 ملین کا خرچہ آیا ٹائٹینک فلم کو شوٹ کرنے پر۔ جب یہ فلم سینما گھروں میں چلی تو دوستو کیا آپ جانتے ہیں کہ اس فلم نے کتنے پیسے کمائے؟ $800 ملین۔ دوستو یہ فلم اپنی کمائی سے بھی کئی گنا زیادہ پیسے کما کر دے گئی اور آج تک اس کی آن لائن سیلنگ جاری ہے۔ دوستو جیمز کیمرون کے ریکارڈ وہ توڑتا ہی چلا گیا اور خود ہی دوستو جیمز کیمرون اب وقت کی بلندیوں پر پہنچ چکا تھا اور اس کی بنائی ہوئی فلمیں دنیا دیکھ رہی تھی۔ دنیا میں موسٹ فاسٹ مووی جو کہ دیکھی گئی ہے وہ جیمز کیمرون کی ٹائٹینک ہی ہے۔ اس کے بعد دوستو جیمز کیمرون نے کچھ عرصے تک پھر دوبارہ کوئی فلم نہیں بنائی اور وہ خاموشی میں چلا گیا، لیکن خاموشی میں جا کر بھی جیمز کیمرون نے اپنی محنت کرنا نہیں چھوڑی اور اپنا کام نہیں چھوڑا۔ پھر اس نے ایک ایسی فلم لکھی، ایک ایسی مخلوق کی جو کہ کسی دوسری دنیا سے آئی ہے۔ دوستو ایواٹار فلم آپ لوگوں نے ضرور دیکھی ہوگی، یہ وہی فلم ہے جس کو جیمز کیمرون نے بنایا اور یہ ایواٹار کو بنانے کے پیچھے بھی ٹائٹینک ہی تھی۔ ٹائٹینک کے بعد کچھ عرصے کے بعد جب جیمز کیمرون نے ایواٹار فلم چلائی تو اس نے خود ہی اپنا ریکارڈ توڑ دیا، یعنی کہ ٹائٹینک سے بھی زیادہ پیسے ایواٹار فلم کو مانگے۔ دوستو جیمز کیمرون کی یہ سٹوری یقیناً آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اسی طرح کی زبردست قسم کی سٹوریز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور لائک کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک چلی جائے۔ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ ہمیں کہاں سے دیکھ رہے ہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔